बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। नवाज शरीफ का आसिफ जरदारी फजलुर रहमान से राब्तों का फैसला। नवाज शरीफ आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेंगे। इलेक्शन के इनाकात समेत मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच से। मजीद जानेंगे नवाज शरीफ का आसिफ जरदारी फजलुर रहमान से राब्तों का फैसला। नवाज शरीफ आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेंगे। इलेक्शन के इनाकात समेत मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी जावेद, बताइएगा। देखें, नवाज शरीफ जो है वो 4 साल के बाद आज इस्लामाबाद पहुंचे हैं और उन्होंने पहले अपनी जो है वो नैब कोर्ट से बेल करवाई और फिर उसके बाद अभी थोड़ी देर बाद उनकी पेशी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस सिलसिले में आज अहम मुशावरत भी की गई है। हमारे ज़राए ने बताया है कि शहबाज शरीफ से, इसहाक डार से, ख्वाजा आसिफ से, ख्वाजा साद रफ़ीक से सलाह मशवरा किया गया है कि आइंदा की सियासी हिकमत अमली जो है वो क्या होनी चाहिए। ज़रा ये बता रहे हैं कि नवाज शरीफ ने अपने जो सियासी इत्तेहादी थे माजी में उनसे मुलाकात करने का फ़ैसला किया है, जिसमें आसिफ अली जरदारी शामिल हैं, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान शामिल हैं और फिर दीगर सियासी रहनुमाओं से भी मुलाकात की जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के बाद जो है आज शाम में ये तवक्को की जा रही है कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ का रब्ता होगा और रब्तों के दौरान जो है वो मुलाकात का कोई शेड्यूल जो है वो तय किया जाएगा। ये भी ज़रा बता रहे हैं कि जो है वो जरदारी हाउस में इंतजाम किए जा रहे हैं इस मुलाकात के भी, और हो सकता है नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फारग होने के बाद शाम में जो है वो नवाज शरीफ से मिले। मौलाना फजलुर रहमान भी जो है वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं। तो तवक्को ये की जा रही है कि इस मुलाकात में जो सियासी अमूर हैं उस पर तबादला ख्याल किया जाएगा और जो आइंदा आने वाले इलेक्शन है उस पर बातचीत की जाएगी, किस तरह इलेक्शन लड़ना है, क्या कैंपेन की सूरत हाल होगी और जो सियासी सूरत हाल है मुल्क के अंदर, जो माशी सूरत हाल है मुल्क के अंदर, जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है उस पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा और एक हिकमत अमली तय करके आगे बढ़ा जाएगा। क्योंकि नवाज शरीफ अपने आने के बाद एक भरपूर किस्म का जलसा जो है वो कर चुके हैं और आज से उनके सियासी राब्ते भी शुरू हो जाएंगे। और कहा यह जा रहा है, शहबाज शरीफ से भी पूछा गया कि जो जलसा हुआ था लाहौर में क्या वो आपकी इलेक्शन कैंपेन है, तो उन्होंने भी कहा था कि हमारी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ है। तो नवाज शरीफ ने बाकायदा अपनी इलेक्शन कैंपेन का भी आगाज़ कर दिया और फिर सियासी राब्तों के साथ जो है वो आगे बढ़ा जाएगा। जी ठीक है जावेद बलोच, आप अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ की एवनफील्ड अल अजीज़िया रेफरेंस अपीलें बहाली की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद होगी। नवाज शरीफ, हमजा शहबाज, ख्वाजा आसिफ और ख्वाजा साद रफ़ीक समेत पार्टी के सीनियर रहनुमा भी अदालत पहुँच गए हैं। कायद मुस्लिम लीग नून भी कुछ देर बाद अदालत पहुँच जाएंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब भी बेंच का हिस्सा हैं। अदालत के अंदर और बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा न्यूज़ सईद बलोच से। जी सईद, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की 2 रेफरेंसेस में जो अपीलें खारिज हुई थी उन अपीलों की बहाली के लिए दरख्वास्त दायर की गई थी। इस दरख्वास्त पर 2:30 बजे समाअत होना थी, लेकिन अभी उस दरख्वास्त पर समाअत नहीं हो सकी। इसकी वजह ये बताई जा रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 जहां पर ये इस केस की समाअत होना है, वहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन और वकला की बड़ी तादाद जमा है, जिसकी वजह से उस कमरा अदालत की सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं मिल सकी और इसी वजह से अभी तक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं पहुंच सके। 2:30 बजे का वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस केस की समाअत के लिए मुकर्रर किया गया था और लेकिन ताहाल इस केस की समाअत नहीं हो सकी और ना ही नवाज शरीफ इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंच सके हैं। जैसे ही सिक्योरिटी क्लियरेंस मुकम्मल हो जाएगी उसके बाद नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचेंगे और अदालत के सामने खुद को सरेंडर करेंगे, जिसके बाद इस केस की बाकायदा कार्रवाई का आगाज किया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को एवनफील्ड रेफरेंस में एहतसाब अदालत ने 2018 में सजा सुनाई थी और इस सजा की मुद्दत 10 साल के लिए थी, जिसके खिलाफ साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वकला की टीम ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे अपील की थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस सजा को मुअत्तल किया गया था। लेकिन बैरून मुल्क इलाज की वजह से जब नवाज शरीफ रवाना हुए और 4 साल तक वो वतन वापस ना आ सके तो उनकी जो अपीलें थी वो उनकी अदम हाजिरी की वजह से अदालत की जानिब से, ठीक है, अदम हाजिरी की वजह से अपीलें जो हैं वो खारिज की गई थी। सईद बलोच अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।
तोशाखाना केस में भी नवाज शरीफ की जमानत मंजूर। लीगी कायद की 10 लाख के जमानती मुचलकों के एवज जमानत मंजूर हुई। नवाज शरीफ एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर के सामने पेश हुए। नैब प्रोसिक्यूटर ने दलाइल दिए। नवाज शरीफ ने सरेंडर कर दिया है, उनके वारंट मुस्तरद कर दें। वारंट मुस्तरद होंगे तो ट्रायल आगे चलेगा। नवाज शरीफ की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। कारकुनों ने लीगी कायद क़यामत पर फूलों की पत्तियां निशावर की। नवाज शरीफ को बड़ा रिलीफ मिल गया। पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की अल अजीज़िया केस में सजा मुअत्तल कर दी। नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में पंजाब हुकूमत को दरख्वास्त दी थी। निगरान वजीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर ने सजा मुअत्तली की तस्दीक कर दी है। क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड के सेक्शन 401 के तहत हुकूमत किसी भी मुजरिम की सजा मुआफ करने का इख्तियार रखती है। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क भर में आम इंतखाबात एक ही दिन में मुकर्रर कराने की दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। दरख्वास्त गुजार सरदार काशिफ के वकील शाह कावर ने दरख्वास्त वापस लेने की इस्तदा की। यहाँ आपको अहम खबर से अपडेट करें। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए। नवाज शरीफ की एवनफील्ड अल अजीज़िया रेफरेंस अपीलें बहाली की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद शुरू होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब भी बेंच का हिस्सा हैं। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए हैं। नवाज शरीफ की एवनफील्ड अल अजीज़िया रेफरेंस में अपीलें बहाल की दरख्वास्त पर कुछ देर बाद समाअत होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब भी बेंच का हिस्सा है। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। नवाज शरीफ की एवनफील्ड अल अजीज़िया रेफरेंस अपीलें बहाली की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब भी बेंच का हिस्सा है। नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। नवाज शरीफ की एवनफील्ड और अल अजीज़िया रेफरेंसेस केस में अपीलों की बहाली की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर बाद होगी। मजीद तफसीलात जान लेते हैं सईद बलोच से। जी सईद, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी, अब से थोड़ी देर कबल ही साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं। नवाज शरीफ एहतसाब अदालत से मिनिस्टर इनकलेव गए थे, जहां उन्होंने थोड़ी देर क़याम किया, जिसके बाद अब से चंद मिनट कबल ही नवाज शरीफ अपने जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल है उसके साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मरकजी गेट पर उनकी गाड़ी को रोक लिया गया, जिसके बाद उनके साथ जो दीगर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा थे वो और नवाज शरीफ पैदल ही मरकजी गेट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दाखिल हुए हैं। अब नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो उनका कानूनी जो ज़ाब्ते हैं वो पूरे करने के बाद इनके जो केस की समाअत है वो होगी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल ये 2 रुकनी डिवीजन बेंच है जो इस केस की समाअत करेगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपने जो 2 रेफरेंसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेरे समाअत हैं उनके खिलाफ अपीलें दायर की थी, लेकिन उनकी अदम हाजिरी की वजह से, जब वो इलाज की गर्ज से बैरून मुल्क मौजूद थे, उनकी अदम हाजिरी की वजह से ये अपीलें खारिज कर दी गई थी, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये करार दिया था कि जब नवाज शरीफ वतन वापस पहुंचेंगे तो वो दोबारा अपीलें दायर कर सकते हैं। अब नवाज शरीफ की जानिब से अपनी दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई हैं, जिसमें वो अपीलें बहाल करने की इस्तदा की गई है। जब ये 2 रुकनी डिवीजन बेंच अब से थोड़ी देर बाद इस केस की बाकायदा समाअत का आगाज करेगा, तो उसके बाद जब कार्रवाई आगे बढ़ेगी तो फिर देखना होगा कि क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो अपीलें बहाल करती है और क्या जो नवाज शरीफ हैं उनकी जो सज़ा मुअत्तली है उसको ख़त्म किया जाता है या नहीं, क्योंकि ये बड़ी अहम पेशरफ्त होगी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को अगर किसी किस्म का कोई रिलीफ मिलता है। और ये केस की समाअत जो है ये तकरीबन 2:30 बजे का वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से मुकर्रर किया गया था, लेकिन क्योंकि यहाँ मरकजी गेट के बाहर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान मौजूद हैं जो नवाज शरीफ के हक में नारेबाजी करते रहे, और उन्हीं में से जो कुछ कारकुनान थे वो कमरा अदालत नंबर 1 जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत है वो वहाँ पर भी पहुँच गए और वहाँ पर भी नारेबाजी की गई, जिसकी वजह से सिक्योरिटी के जो खदशात थे वो पैदा हुए। और जब तक सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं मिली उस वक्त तक नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं पहुंचे थे, लेकिन अब से चंद मिनट कबल ही नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच चुके हैं और अब उनके केस की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब से थोड़ी देर बाद इसके ऊपर समाअत का बाकायदा आगाज होगा। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक इस केस की समाअत करेंगे। जी, ये बताइएगा सईद बलोच के सिक्योरिटी क्लियरेंस की वजह से पहले ही समाअत लेट हो चुकी है, अब मजीद कितना वक्त लगेगा समाअत शुरू होने में?
دیکھیں اب تو نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں، اب مزید اس میں کوئی زیادہ تاخیر کا امکان نہیں ہے۔ کچھ جو قانونی ضابطے ہیں جس میں ممکنہ طور پر نواز شریف کا کوئی بایو میٹرک جو ہے وہ کروایا جانا ہے، اور جیسے ہی یہ تمام مراحل مکمل ہوں گے تو نواز شریف کو فوری طور پر چیف جسٹس کی عدالت میں پیش کیا جائے گا، جہاں وہ خود کو عدالت کے سامنے سرنڈر کریں گے، اور اس کے بعد ان کی جو کارروائی ہے وہ باقاعدہ طور پر اس پہ آگے آغاز کیا جائے گا۔ سیکیورٹی کی کیا انتظامات کیے گئے ہیں یہ بتائے گا، کیونکہ اب آپ نے بتایا کہ سیکیورٹی کلیئرنس مل گئی ہے، تو اب وہاں پر کیا انتظامات ہیں سیکیورٹی کے؟ دیکھیں سیکیورٹی کے تو یہاں پر بہت سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر موجود ہے، خاردار تاریں لگائی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ ایف سی اور جو دیگر سیکیورٹی نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ بھی، ان کے بھی اہلکار یہاں پر موجود ہیں۔ کسی غیر متعلقہ شخص کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخلے کے بغیر اجازت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے پاسز جاری کیے گئے ہیں، جن افراد کے پاس وہ پاسز ہوں گے وہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل ہو سکتے ہیں۔ جیسے ہی نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے، ان کی گاڑی کو اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں نے اپنے حصار میں لے لیا، اور اس کے بعد اسلام آباد پولیس کے حصار میں ہی نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں داخل ہوئے، اور اس وقت بھی یہاں بھاری نفری موجود ہے۔ مزید نفری پہنچانے کی بھی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ تازہ دم دستے اب اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچیں گے، جن میں پولیس اہلکار بھی شامل ہوں گے، اس کے علاوہ ایف سی اور دیگر سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار بھی شامل ہیں۔ جی، اگر سیکیورٹی کے خدشات تھے تو گاڑی کو مرکزی گیٹ سے اندر جانے کی اجازت کیوں نہیں دی گئی؟ دیکھیں اس میں ایک تو وجہ اس کی یہ بھی ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے کیونکہ کارکنان کی جو بڑی تعداد تھی وہ فوری طور پر اس نے گاڑی کو گھیرے میں لے لیا تھا، کارکنان کی جانب سے نعرے لگائے جا رہے تھے، اور اسی دوران اسلام آباد پولیس کے جو اہلکار ہیں جو سیکیورٹی پر مامور تھے، انہوں نے آگے بڑھ کر نواز شریف کی گاڑی کو اپنے حصار میں لیا، اور اس کے بعد مرکزی گیٹ کے بالکل سامنے یہ گاڑی روکی گئی ہے، اور اس گاڑی سے اترتے ہی نواز شریف فوری طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے میں داخل ہو گئے۔ اسلام آباد پولیس کے اہلکار اس وقت بھی ان کی گاڑی کے ارد گرد موجود ہیں، ایف سی کے اہلکار بھی موجود ہیں، بھاری نفری اسلام آباد ہائی کورٹ کی یہاں پر موجود ہے، تاکہ کسی بھی قسم کا کوئی سیکیورٹی کے اگر کوئی بدنظمی ہوتی ہے انتظامات میں تو اس حوالے سے فوری طور پر اس پر قابو پایا جا سکے۔ جی، ہائی کورٹ کے اندر کیا سیکیورٹی کے معاملات رکھے گئے ہیں؟ اندر کی سیکیورٹی کے حوالے سے تھوڑا اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو معمول کی سیکیورٹی ہوتی ہے وہ بھی کافی مناسب اس کو قرار دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ ریڈ زون کا ایریا ہے، اور یہاں سے ہر وقت ہائی پروفائل جو شخصیات ہیں ان کی آمد و رفت ہوتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے سیکیورٹی کے جو معیار ہے وہ ہر وقت یہاں پر بہت بہتر رکھا جاتا ہے۔ لیکن اب چونکہ یہ ہائی پروفائل کیس ہے، سابق وزیر اعظم ہیں نواز شریف، جن کو جو 4 سال کے بعد وطن واپس پہنچے ہیں، تو ان کے جو سیکیورٹی کے معاملات تھے وہ یقینی طور پر اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ اس پر غور و خوض کے بعد یہاں پر بھاری نفری تعینات کی گئی تھی، جس میں اب ایف سی کے اہلکار بھی شامل ہیں، اسلام آباد پولیس کے اہلکار شامل ہیں، اس کے علاوہ لیویز فورسز کے جو اہلکار ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ بھاری نفری ہے، ہر جو مرکزی دروازہ ہے اس کو اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں کی جانب سے گھیرے میں لیا گیا ہے، اور کسی غیر متعلقہ شخص کو ان کی گاڑی کے پاس جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ جی ٹھیک ہے سعید بلوچ، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ بیورو چیف اسلام آباد جاوید بلوچ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کرتے ہیں۔ جاوید بلوچ یہ بتائے گا کہ نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں، ان کے ہمراہ اور کون کون موجود ہے؟ میں جیسے کہ سعید بلوچ بتا رہے تھے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات ہیں، ان کے ہمراہ اسحاق ڈار ہیں، شہباز شریف بھی موجود ہیں، خواجہ عاصم موجود ہیں، یہاں پر خواجہ سعد رفیق جو ہے وہ یہاں موجود ہیں، اور باقی کارکنوں کی جو ایک بھاری تعداد ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے۔ ان کے لائر جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ لائر سے جو ہے وہ وکلاء سے کمرہ عدالت جو ہے وہ خالی کرانے کے حوالے سے بھی بم ڈسپوزل اسکواڈ نے پہلے پورے اس جو کورٹ ہے اس کا جائزہ لیا، اس کو کلیئر کروانے کے لیے بھی کافی تقدوں کا سامنا کرنا پڑا، انہیں جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ لوگ اتنے تھے، وکلاء اتنے تھے کہ، اور پھر میڈیا کی تعداد جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، کیونکہ 4 سال بعد نواز شریف آئے اور ان کے آنے سے ایک سیاست میں ایک تبدیلی جو ہے وہ آئی ہے، اس لیے ایک انٹرسٹ ہے میڈیا کا بھی، اور جو رپورٹرز ہیں، جو صحافی ہیں، جو اینالسٹ ہیں،
وہ خود نواز شریف کو دیکھنا چاہتے ہیں اور ان سے ملنا بھی چاہتے ہیں، کہ ان سے ان کا جو آگے کا لاہ عمل ہے اس کے متعلق بھی جاننا چاہتے ہیں. تو اس لیے کافی رش ہے یہاں پہ. ابھی چونکہ 2 رکنی بینچ جو ہے اس کی سماعت کرے گا، کمرہ عدالت میں موجود ہے نواز شریف، اور اپنی اپیلوں کی بحالی کے حوالے سے جو ہے انہوں نے جو ہے درخواست دائر کر رکھی ہے. تو یہ بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے پالیٹکس میں، اور نواز شریف کی اسپیشلی نون لیگ کی جو پالیٹکس ہے اس میں، کیونکہ پہلے مرحلے میں آج صبح ہم نے دیکھا دوپہر کو کہ نیب کورٹ سے انہیں ریلیف ملا اور ان کی جو بیل تھی وہ بحال کی منظور کی گئی. اور اب نواز شریف جو ہے جو اپنی سزا کے خلاف اپیلیں تھیں جو ختم ہو گئی تھیں، انہیں بحال کروانے کے حوالے سے جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس درخواست پہ کیا فیصلہ کرتی ہے اور کیا انہیں ریلیف جو ہے وہ فراہم کیا جاتا ہے. 24 تاریخ تک آج تک ان کے پاس حفاظتی ضمانت موجود ہے اور اسے بھی انہوں نے ایکسٹینڈ کروانا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور اپنی اپیلیں بھی بحال کروانی ہیں. تو سیاست میں ایک نئی ہلچل جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. آج صبح سے ہی جو ہے وہ میڈیا نواز شریف کے جو ہے وہ پیچھے ہے، اور ان کی جو جہاں وہ جا رہے ہیں سے نکلے مریض روانہ ہوئے اور پھر یہاں پہنچے، تو میڈیا کی بھی ان پر نظر ہے اور ان کی جو مصروفیات ہیں اس کو کور کیا جا رہا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں کیا ریلیف ملتا ہے، کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ہے وہ فیصلہ آتا ہے اس حوالے سے. اس کے بعد ہی نواز شریف جو ہے اپنے آئندہ کا لاہ عمل جو ہے وہ طے کریں گے. کیونکہ بڑا ہائی پروفائل کیس ہے، تو یہ بتائے گا کہ کمرہ عدالت میں کن لوگوں کو جانے کی اجازت ہوگی؟ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ نواز شریف آلریڈی وہاں پہنچ چکے ہیں، ان کے علاوہ مزید کن لوگوں کو اندر جانے کی اجازت دی جائے گی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسپیشل پاسز جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں. جن میڈیا رپورٹرز نے جو ہے وہ اس پروسیڈنگ کو کور کرنا ہے ان کے بھی پاسز پہلے جاری ہوئے، اور رجسٹرار آفس سے ان کے نام جو ہے وہ پولیس کو فراہم کیے گئے. اسپیشل پاسز جو ہے وہ جاری کیے گئے، اور جن کے پاس یہ پاس نہیں ہے وہ بالکل کورٹ روم کے اندر جو ہے ان کا داخلہ بند ہے. اب جب نواز شریف یہاں پہنچے تو ان کے ساتھ وکلاء کی بڑی تعداد موجود ہے، ان کے ساتھ ان کے جو سیاسی رفقا ہیں ان کی تعداد موجود ہے وہاں پر، اور کورٹ کے باہر کے جو مناظر ہیں، حالانکہ یہ ریڈ زون ہے لیکن اس کے باوجود لیگی کارکنوں کی کافی تعداد یہاں پر موجود ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر، جنہوں نے ان کا استقبال کیا. اور اب جبکہ پروسیڈنگ جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے اور بینچ آ کے بیٹھے گا اور پروسیڈنگ شروع ہوگی، تو اس میں مزید چیزیں سامنے آئیں گی. ان کے وکلاء موجود ہیں ان کا کیس پیٹ کرنے کے لیے، ان کی دلائل دینے کے لیے. تو نیب کے بھی جو پروسیکیوٹرز ہیں وہ بھی اس کمرہ عدالت میں موجود ہیں، اور نیب کا موقع بھی سامنے آئے گا. تو پھر کورٹ یہ فیصلہ کرے گی کہ ان کی اپیلیں بحال ہونی ہیں یا نہیں ہونی، اور پھر ان کی حفاظتی ضمانت جو ہے وہ کب تک ایکسٹینڈ ہوتی ہے اس کا فیصلہ بھی ہائی کورٹ نے کرنا ہے. تو صورتحال کافی جو ہے وہ اس حوالے سے کافی سنجیدہ ہے کہ پولیس کو بھی لیگی کارکنوں کو روکنے میں تھوڑی سی مشکل پیش آ رہی تھی کہ جب ہم نے دیکھا کہ نواز شریف کی گاڑی جب پہنچی پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ، تو لیگی کارکن اچانک ان کے سامنے آ گئے اور نعرے بازی شروع کی ان کے حق میں. تو اس کے بعد جو ہے وہ نواز شریف مسٹر انکلیو چلے گئے. وہاں سے بھی جب یہاں پہنچے ہیں تو لیگی کارکنوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، وکلاء کی تعداد کافی یہاں موجود ہے. سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں یہاں پر، حالانکہ ریڈ زون ہے، یہاں پہ ریڈ زون میں سیکورٹی ہائی الرٹ ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایف سی تعینات کی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے، ریجز کے اہلکار بھی یہاں پر تعینات ہیں تاکہ کسی بھی قسم کا کوئی جی ٹھیک ہے. جاوید بلوچ آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ سعید بلوچ بھی موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. یہاں پر اہم خبر شامل کریں، تحریک انصاف کو ایک اور بڑا سیاسی دھچکا. تحریک انصاف کے مزید 3 رہنماؤں نے روپوشی ختم کر دی ہے. مرکزی رہنما اندلیب عباس، سابق ارکان پنجاب اسمبلی سعدیہ سہیل رانا اور سمیرہ بخاری نے بھی سیاسی مستقبل آئی پی پی سے جوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے. جہانگیر ترین سے آج ملاقات کے بعد اندلیب عباس، سعدیہ سہیل، سمیرہ بخاری آئی پی پی میں شمولیت کا اعلان کریں گی. تحریک انصاف کو ایک اور بڑا سیاسی دھچکا لگا ہے. تحریک انصاف کے مزید 3 رہنماؤں نے روپوشی ختم کر دی ہے. مرکزی رہنما اندلیب عباس، سابق ارکان پنجاب اسمبلی سعدیہ سہیل رانا اور سمیرہ بخاری نے بھی سیاسی مستقبل آئی پی پی سے جوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے. جہانگیر ترین سے آج ملاقات کے بعد اندلیب عباس، سعدیہ سہیل، سمیرہ بخاری آئی پی پی میں شمولیت کا اعلان کریں گی.
इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए न्यू न्यूज़।